राजस्थान के स्कूल लेक्चरर के इम्तिहान में पूछे गए उर्दू के अहम सवालात को आज हम डिस्कस करेंगे। सवालों से मुताल्लिक़ कुछ अहम जानकारियाँ भी आपको दी जाएंगी। आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है कि बिसाते रक्स ये किसका शेरी मजमुआ है? तो बिसाते रक्स शेरी मजमुआ मखदूम मोहिउद्दीन का है। इनको इश्तिराकियत का इमाम कहा जाता है। इनका पूरा नाम अबू सईद मोहम्मद मखदूम हज़री था। हैदराबाद में 1908 ईस्वी में ये पैदा हुए थे और इनका इंतकाल दिल्ली में 1969 में हुआ। हालांकि इनको हैदराबाद में ले जा कर के दफन किया गया। मखदूम के कारनामों की बात करें तो इनका पहला शेरी मजमुआ सुर्ख सवेरा है, 1944 ईस्वी में शाये हुआ था। दूसरा गुले तर है, 1961 ईस्वी में शाये हुआ। और तीसरा है बिसाते रक्स जो कि 1966 ईस्वी में शाये हुआ। मखदूम ने कहते बंगाल पे नज़्म बंगाल लिखी। तेलंगाना तहरीक पे नज़्म तेलंगाना लिखी थी। चाँद तारों का बन इनकी मशहूर नज़्म है जो कि एक आज़ाद नज़्म है। मसनवी की हैयत में एक मुअर्रा नज़्म इन्होंने हवेली के नाम से लिखा था। इनकी एक और अहम नज़्म का नाम इनकलाब है। आगे बढ़ते हैं। मावरा किसका पहला शेरी मजमुआ है? तो मावरा जो है नून मीम राशिद का शेरी मजमुआ है। नून मीम राशिद का असली नाम नज़र मोहम्मद राशिद था। ठीक है। गुलाब इनका तखल्लुस था। पंजाब के गुजरानवाला में ये पैदा हुए थे 1910 ईस्वी में। लंदन में इनका इंतकाल हुआ 1975 ईस्वी में। मावरा के अलावा इनका जो दूसरा शेरी मजमुआ है वो ईरान में अजनबी है। तीसरा ला बराबर इंसान और चौथा गुमान का मुमकिन। ये इनके 4 शेरी मजमुए हैं। हुस्न कूज़ागर इनकी मशहूर नज़्म है। क्वेश्चन नंबर 63 है कि नमके खाने तकल्लुम है फसाहत मेरी। ये जो शेर है किसका है? ये मरसिया किसका है? तो ये मीर अनीस का है। पूरा बंद मैं आप लोगों को सुनाए देता हूँ। नमके खाने तकल्लुम है फसाहत मेरी, नातिके बंद हैं सुन सुन के बलागत मेरी, रंग उड़ते हैं वो रंगी है इबारत मेरी, शोर जिसका है वो दरिया है तबीयत मेरी, उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। इस तरह से आपको 101 बंद इस मरसिया में देखने को मिलेंगे जो कि मीर अनीस का है। अब मीर अनीस के बारे में आपको बता दूं, इनका इब्तिदाई तखल्लुस हसी हुआ करता था, लेकिन नासिक के कहने पे इन्होंने अपना तखल्लुस अनीस अख्तियार कर लिया। फैज़ाबाद में 1802 ईस्वी में पैदा हुए और इनका इंतकाल लखनऊ में हुआ था 1874 ईस्वी में। इनके वालिद का नाम मीर मोहम्मद मुस्तहसन खलीक था। मरसिया पढ़ने की गरज से इन्होंने कई जगहों का सफ़र किया जो कि आपसे पूछा जाता है। तो कहाँ कहाँ गए थे? तो याद रखिएगा, मरसिया पढ़ने की गरज से इन्होंने फैज़ाबाद, लखनऊ, अज़ीमाबाद यानी पटना, बनारस और हैदराबाद का सफ़र किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 64। मीर अनीस के वालिद का क्या नाम था? तो मीर खलीक इनके वालिद का नाम था। इनके बारे में आतिश ने कहा था कि मीर खलीक का लौंडा आफतें ढा रहा है। क्वेश्चन नंबर 65। मीर अनीस का इंतकाल कब हुआ? तो अभी मैंने आपको बताया था कि 1874 में लखनऊ में इनका इंतकाल हुआ था। रुबाई के लिए फ़न के असातिज़ा ने कितने औज़ान मुकर्रर किए हैं?
تو رباعی میں 2 درجن یعنی کہ 24 رکن ہوتے ہیں۔ رباعی کے لیے جو بحر مختص ہے اس کا نام ہے بحر حجج، ٹھیک ہے۔ رباعی سے متعلق اور کچھ اہم باتیں میں بتا رہا ہوں، غور سے سنیے۔ رباعی کو 2 بیتی، ترانہ، 4 مصری اور خصی وغیرہ بھی کہا جاتا ہے۔ رباعی کے لیے جو مشہور شعراء ہیں ان میں جگت موہن لال رواں ہیں، انیس نے بھی رباعیات لکھی، امجد حیدرآبادی بھی رباعیوں کے لیے جانے جاتے ہیں، فراق گورکھپوری نے روپ کے نام سے رباعی کا ایک مجموعہ چھوڑا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے، رباعی کے لیے کتنے وزن مختص ہیں؟ 24 اور بحر جو ہے وہ حجج ہے، ٹھیک ہے نا۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ روح رواں یہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تو روح رواں جگت موہن لال رواں کا شعری مجموعہ ہے، پہلا والا آپشن صحیح ہوگا۔ روح رواں یہ جگت لال موہن رواں کا شعری مجموعہ ہے اور یہ رباعیوں سے متعلق ہے۔ امجد حیدرآبادی کا پورا نام آپ سے پوچھا جا رہا ہے، تو یہاں پہ آپ دیکھ پا رہے ہوں گے امجد حسین جو پہلا والا آپشن ہے وہ ہمارا صحیح ہو جائے گا۔ ان کا پورا نام امجد حسین ہے، یہ بھی رباعیوں کے لیے مشہور ہیں۔ اختر شیروانی کے والد کا نام، دیکھیے اختر شیروانی جو ہیں ان کو رومانی شاعر کہا جاتا ہے اور ان کے والد کا نام محمود شیرانی تھا، وہی محمود شیرانی جنہوں نے اردو کی پیدائش کے متعلق کہا کہ اردو پنجاب میں پیدا ہوئی تھی۔ میرا جی کا انتقال کب ہوا تھا؟ تو میرا جی کا انتقال کب ہوا؟ اس سے متعلق چاروں آپشن غلط ہیں۔ 1949 عیسوی میں ان کا انتقال ہوا تھا۔ کب؟ 1949 عیسوی میں میرا جی کا انتقال ہوا۔ ان کا پورا نام محمد ثناء اللہ ڈار تھا، پہلے شاعری تخلص رکھتے تھے، پھر میرا جی اپنا تخلص انہوں نے اختیار کر لیا۔ 1912 عیسوی میں پیدا ہوئے، 1949 میں انتقال ہوا۔ ان کے اگر میں شعری مجموعوں کی بات کروں تو میرا جی کے گیت، میرا جی کی نظمیں، گیت ہی گیت، پابند نظمیں، 3 رنگ، سہ آتشہ، یہ سب ان کے مجموعے ہیں، شعری مجموعے۔ ان کی کلیات کو جمیل جالبی نے مرتب کیا۔ مشرق و مغرب کے نغمے ان کی تنقیدی کتاب ہے۔ کوشچن نمبر 71، سلام مچھلی شہری کی نظموں کا جو مجموعہ ہے وہ کون سا ہے؟ تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو تیسرے والے آپشن میں میرے نغمے دیا ہوا ہے، یہ سلام مچھلی شہری کا شعری مجموعہ ہے یا نظموں کا مجموعہ ہے۔ دیکھیے یاد رکھیے گا، یہ گیت کے لیے سلام مچھلی شہری گیت کے لیے جانے جاتے ہیں۔ شاعر مزدور کے شاعر کو کہا جاتا ہے، تو شاعر مزدور جو کہا جاتا ہے وہ احسان دانش کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اختر شیرانی کو کیا کہا جاتا ہے؟ اختر شیرانی کو رومانٹک یعنی شاعر رومان کہا جاتا ہے۔ میرا جی کو نئی شاعری کا بانی کہا جاتا ہے اور یہ حلقے ارباب ذوق سے تعلق رکھتے تھے۔ مجاز لکھنوی کو کیا کہا جاتا ہے؟ آپ لوگ بتائیے گا کمنٹ کر کے۔ اگلا سوال یہ کہ ڈرامہ دروازہ کھول دو کا کردار کون ہے؟ دیکھو دروازہ کھول دو ڈرامہ کرشن چندر کا ہے اور اس کا کردار کریم اللہ ہے، پہلا والا آپشن درست ہوگا۔ کوشچن نمبر 74، ڈرامہ دروازے کھول دو میں سلوار شکورہ کون ہے؟ تو جو شکورہ ہے وہ ملازم ہوتا ہے، شکورہ، ٹھیک ہے۔ دروازہ کھول دو یہ کس کا ہے؟ کرشن چندر کا ڈرامہ ہے۔ کمل کنج کے مالک کون ہیں؟ کمل کنج کے مالک پنڈت رام دیال ہیں، دوسرا والا آپشن درست ہوگا۔ یہاں پہ دیکھیے ایک اقتباس دیا گیا ہے، کس ڈرامے سے ماخوذ ہے؟
आप लोगों को बताना है। इक़्तिबास क्या है? तू क्या हिंदुओं के लिए उर्दू बोलना गुनाह है? पिताजी, लाखों हिंदू हैं इस देश में जो उर्दू लिखते, पढ़ते और बोलते हैं, उसके अदब पर सर धुनते हैं, उसकी शायरी पर जान देते हैं। ये इक़्तिबास किस ड्रामे से माखूज है? तो दरवाजे खोल दो से माखूज है। बेवा नावल में बेवा कौन है? तो बेवा जो नावल है ये प्रेमचंद का नावल है, ठीक है। तो इसमें बेवा कौन है, यहाँ पे आप लोगों को कमेंट करके बताना है, बेवा इसमें कौन है। मुंशी प्रेमचंद का पहला कलमी नाम, तो पहले नवाब राय के नाम से लिखा करते थे। इन्होंने एक अफसानवी मजमुआ शाये कराया था 1908 ईस्वी में, जिसका नाम था सोज़े वतन। अंग्रेज़ों ने इसको जब्त कर लिया था और उसकी कॉपियां जला दी गई थी। तो फिर इनके दोस्त पंडित दया नारायण निगम ने इनको मशवरा दिया कि अपना नाम बदल के फिर से लिखना शुरू करे, तो इन्होंने प्रेमचंद के नाम से लिखना शुरू किया। तो पहला कलमी नाम इनका नवाब राय था। इनका असली नाम धनपत राय था। नावल बेवा में काशी के आर्या मंदिर में किसकी तकरीर हो रही थी? तो पंडित अमरनाथ की तकरीर हो रही थी। चौथा वाला ऑप्शन दुरुस्त है। देखिए ये आपके मतन से मुताल्लिक सवालात हैं। अगर आप राजस्थान की जो 11th-12th में किताबें चलती हैं उन्हें पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये मतन कहाँ से है और इसका जवाब क्या है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि वो ज़रूर पढ़िएगा। चलिए यहाँ पे ये पैसेज है, इक़्तिबास है, इसको पढ़िए, बताइए कहाँ से लिया गया। ज़मीन पर तारीकी फैल रही थी और बजरा लहरों में ठहर गया हुआ चला जाता था। इसी बजरे की तरह अमृत राय का दिल भी मुतहर्रिक हो रहा था, मगर दाननाथ साकित बैठे हुए थे, गोया कोई तीर लग गया हो। दफतन उन्होंने कहा, क्या तुमने मुझे बड़ा धोखा दिया। ये जो पैसेज है प्रेमचंद के नावल बेवा से माखूज है। क्वेश्चन नंबर 81, यहाँ पे देखिए एक और जुमला है, बेटा मुशाहरे और अहदे का मुतलक ख्याल न करो, यह तो मीर का मज़ार है, निगाह चढ़ावे और चादर पर रखनी चाहिए, ऐसा काम ढूंढना जहाँ कुछ बालाई रकम की आमद हो। तो यहाँ पे ये जो जुमला है किसने किससे कहा? तो ये जुमला मुंशी जी ने बंसीधर से कहा था। देखिए जब तक आप मतन नहीं पढ़ेंगे, टेक्स्ट नहीं पढ़ेंगे, इन सभी सवालों के जवाब देने आपके लिए मुश्किल हो जाएंगे। तो टेक्स्ट जरूर पढ़िएगा। प्रेमचंद की पैदाइश किस इलाके में हुई थी? तो बनारस के पास एक गांव है लमही, वहाँ पे मुंशी प्रेमचंद पैदा हुए थे 1880 ईस्वी में और इनका इंतकाल 1936 में हुआ। धनपत राय इनका असली नाम था। इनका पहला अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रत्न है, जो कि उर्दू का पहला अफसाना है, और इनका पहला नावल असरार माबिद है जो कि अधूरा है। इनका आखिरी नावल मंगलसूत्र वो भी अधूरा है। लंबी लड़की, ये देखिए ये अफसाना है, किसका है भाई? तो राजेंद्र सिंह बेदी का है। बेदी के वैसे तो बहुत सारे अफसाने हैं, लेकिन कुछ ख़ास जो अफसाने हैं जिनसे आपको सवाल पूछे जाते हैं वो मैं बता देता हूँ। गरम कोट, अपने दुख मुझे दे दो, ये सब बेदी के। तुलादान ये भी बेदी का है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 84, अफसाना लाजवंती में दिल में बसाओ प्रोग्राम में किसको बसाने की बात कही गई थी? देखो लाजवंती जो अफसाना है बेदी का ये भी है। दिल में बसाओ प्रोग्राम जो है ये मुग़विया औरतों को, जो औरतें किडनैप हो गई थी उनको बसाने की बात कही गई है। मंगू कोचवान किस अफसाने का किरदार है? तो नया कानून ये जो अफसाना है मंटो का है, उसका किरदार है मंगू कोचवान।
منٹو کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ دیکھیے سعادت حسن منٹو کی بات ہو رہی ہے، تو ان کا انتقال ہوا تھا لاہور میں سن 1955 عیسوی میں۔ دیکھیے منٹو کی جب بھی بات ہوگی تو ان کے کچھ اہم افسانے آپ لوگوں کو ذہن میں بیٹھا کے رکھنا، جیسے ٹھنڈا گوشت ان کا بہت مشہور افسانہ ہے۔ اس کے علاوہ ٹوبا ٹیک سنگھ، گولی، یہ سب سعادت حسن منٹو کی افسانے ہیں۔ ان کے افسانوی مجموعے جو ہیں ان میں آتش پارے، دھواں، لذت سنگ، سیاہ حاشیے، چغد، خالی بوتلیں خالی ڈبے، بادشاہت کا خاتمہ، نمرود کی کھدائی، سڑک کے کنارے اوپر نیچے درمیان، سرکنڈوں کے پیچھے وغیرہ اہم ہیں۔ لاہور میں 1955 عیسوی میں ان کا انتقال ہوا۔ ان کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ 11 مئی کو 1912 عیسوی میں ہوئی تھی، لدھیانہ پنجاب میں۔ ٹھیک ہے، چلو آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ سجاد حیدر یلدرم کو کس زبان کے افسانوں نے سب سے زیادہ متاثر کیا؟ تو ترکی زبان کے بہت سارے افسانوں کا انہوں نے اردو میں ترجمہ کیا، یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یلدرم صاحب کو ترکی زبان کے افسانوں نے بہت زیادہ متاثر کیا۔ کوشچن نمبر 88 ہے، ان کا آنا بھوچال سے کم نہیں۔ جب وہ آتا ہے تو میں کہتا ہوں کوئی آ رہا ہے، قیامت نہیں ہے۔ یہ جملہ سجاد حیدر یلدرم نے کس دوست کے لیے کہا تھا؟ تو سجاد حیدر یلدرم کا ایک انشائیہ ہے، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ ٹھیک ہے، تو ان کے جو دوست تھے وہ احمد مرزا تھے، ان کے لیے انہوں نے یہ جملہ کہا ہے، یعنی کہ آپشن 2 درست ہوگا۔ فرات اللہ بیگ کے اجداد کے بادشاہ کے زمانے میں ہندوستان آئے تھے۔ فرات اللہ بیگ یہ اردو کے پہلے خاکہ نگار مانے جاتے ہیں۔ مولوی نذیر احمد کی کہانی کوچن کی کچھ میری زبانی، یہ ان کا پہلا خاکہ ہے۔ انہوں نے وحید الدین سلیم کی فرمائش پر ان کا خاکہ لکھا تھا، جس کا نام ایک وصیت کی تعمیل میں رکھا تھا۔ ٹھیک ہے، تو شاہ عالم ثانی کے زمانے میں ان کے اجداد ہندوستان آئے تھے۔ انشائیہ ہے یار باس۔ فرات اللہ بیگ نے کس دوست کو یار باش کہا ہے؟ اب دیکھیے یار باز بھی انشائیہ فرات اللہ بیگ کا ہے۔ اس میں انہوں نے اپنے دوست احسن اللہ خان کو یار باش کہا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے ایک پیسیج ہے، وہ گھبرا کے مچھر کٹ کی طرف بھاگا اور ٹکراتا لہراتا کھڑکی کی طرف پہنچا۔ اس کو کھولا اور دیکھا کہ ہوا کچھ ٹھہری ہے اور بجلی کی چمک کچھ تھمی ہے، پر رات ویسی اندھیری ہے۔ اس کی گھبراہٹ کچھ کم ہوئی اور پھر اپنی جگہ آ بیٹھا۔ یہ جو پیسیج ہے کس مضمون سے لیا گیا ہے؟ تو یہ پیسیج لیا گیا ہے گزرا ہوا زمانہ سے۔ گزرا ہوا زمانہ کس کا ہے؟ آپ لوگوں کو کمنٹ میں بتانا ہے۔ جی ہاں، انہی کا ہے، خطبات احمدیہ، جن کا گزرا ہوا زمانہ ہے۔ اب تو کمنٹ میں بتا دو، خطبات احمدیہ کا پہلا مسودہ کہاں سے شائع ہوا تھا؟ تو لندن سے شائع ہوا تھا، یعنی کہ آپ کا جو آپشن نمبر 3 ہے وہ درست ہوگا۔ خطبات احمدیہ میں کتنے خطبے ہیں؟ 12 خطبے ہیں۔ یہ کس کے جواب میں لکھی گئی تھی؟ ولیم میور نے ایک کتاب لکھی تھی لائف آف محمد، اس کے جواب میں سر سید احمد خان نے لکھا تھا۔ ٹھیک ہے، لف و نشر کے معنی، تو لف کے معنی ہوتا ہے لپیٹنا اور نشر کے معنی ہوتا ہے بکھیرنا۔ تو لپیٹنا اور پھیلانا یا بکھیرنا، یہ لف و نشر کے معنی ہیں۔ آپشن نمبر 4 ہمارا صحیح ہو جائے گا۔ چلو یہاں پہ دیکھو ایک شعر ہے، بازار دور میں تیری منزل کہاں نہ تھی، یوسف نہ جس میں کوئی ایسی دکان نہ تھی۔ تو یہ آپ لوگ دیکھیں گے تو اس شعر میں صنعت تلمیح کا استعمال کیا گیا ہے۔ جب شعر میں کسی تاریخی قصے، کسی پرانے واقعے کا ذکر ہو تو وہاں پہ صنعت تلمیح ہوا کرتی ہے۔ گاہ جیتا ہوں گاہ مرتا ہوں، آنا جانا تیرا قیامت ہے۔ تو جینا مرنا 2 اپوزٹ ورڈ ہیں، اس لیے اس میں صنعت تضاد کا استعمال ہے۔ آ رہا ہے سمجھ میں؟ چلو کوشچن نمبر 96۔ کوشچن نمبر 96 ہے کہ دل کے نالوں سے جگر دکھنے لگا،
यहाँ तलक रोए सर दुखने लगा, यहाँ तलक रोए कि सर दुखने लगा। तो ये जो है इसमें मुबालगा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 97, हर एक मकां को है मकी से शरफ असद, मजनू जो मर गया है तो जंगल उदास है। इस शेर में कौन सी सनअत का इस्तेमाल है? वैसे तो यहाँ पे मजनू का जिक्र हो रहा है, तो इस लिहाज से यहाँ पे सनअत तलमी भी हो सकती है, लेकिन जंगल के उदास होने की कोई और असल वजह है, लेकिन शायर कुछ और बता रहा है, मजनू मर गया तो जंगल उदास है, तो इसलिए इसमें हुस्न तालील भी हो सकती है। तो हुस्न तालील ऑप्शन में है, तो हमारा जवाब चौथा वाला ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 98, क्वेश्चन नंबर 98 में पूछा जा रहा है कि ऐसी नज़्म जिसके हर शेर के काफ़ी अलग अलग हों लेकिन हर शेर के दोनों मिसरे हम काफियाँ हों, तो उसे मसनवी कहते हैं। मसनवी के माने हैं दो दो के। कता में कम से कम अशार कितने होते हैं? तो कम से कम 2 अशार हो सकते हैं, ज़्यादा की कोई कैद नहीं है, ठीक है। कम से कम 2 अशार, ज़्यादा की कोई कैद नहीं। ऐसी नज़्म जिसके अशार में रब्त होना ज़रूरी है मगर वज़न, बहर, मौजू और मतलब की पाबंदी न हो, उसे हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पे वो नज़्म की भी किस्में होती हैं। रुबाई में भी वज़न होता है, ठीक है, बहर भी होती है, अरे रुबाई और गज़ल में भी होती है, कथा में भी होती है। तो इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। इस सवाल के सारे ऑप्शन गलत हैं, ठीक है। तो हमने 100 सवालात हल कर लिए, बाकी के मज़ीद सवालात अगली क्लास में हल किए जाएंगे।